बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। रॉयल इंटरनेशनल पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर, नॉलेज ऑफ सात, नॉलेज ऑफ जफर के एक्सपर्ट, सीनियर माहिर कानून एम ए शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बेशुमार टॉपिक्स हैं मुल्की सियासत के हवाले से जिस पे हमने बात करनी है। मुख्तलिफ बड़े सियासी रहनुमाओं के जायचे, उनके सितारे क्या बता रहे हैं, क्या कह रहे हैं, इस हवाले से जो आपके सवालात हैं वो एम ए शहजाद खान साहब के सामने रखेंगे। खान साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हज़ारों लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम। जी अल्लाह पाक का बड़ा करम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब, चौधरी परवेज इलाही जो हैं वो मुसलसल पाबंदे सलासल हैं, बाहर नहीं आ पा रहे, रिहाई जो है उनको नहीं मिल रही, जमानत मिलती है फिर दूसरे मुकदमे में अरेस्ट हो जाते हैं, ये सिलसिला चल रहा है। चौधरी परवेज इलाही जो हैं उनके लिए आसानियां कब तक पैदा होती देख रहे हैं? अच्छा सवाल, बड़ा सवाल। मैंने पिछले महीने से कहा है कि आपको आइंदा आने वाले दिनों में पीटीआई से के जो लोग हैं जो पकड़े हुए हैं वो उनकी जमानतें होती जाएंगी, रिहा होते जाएंगे, जिसमें अभी 2-3 दिन पहले मेरी पेशन गोइयाँ पूरी होना शुरू हो गई। आपने देखा कि अली मोहम्मद साहब आ गए, शहरियार अफरीदी साहब आ गए, और भी कुछ आए, अभी और आएंगे। अच्छा, परवेज इलाही साहब 1/8 के खाने के मालिक है। एक बड़ा जबरदस्त नाम होता है। पीटीआई में इस वक्त मजबूत तरीन जो चेयरमैन है खुद इमरान खान, वो 1/12, 1/10, 1/11 और 1/9 कोई नहीं होता, वो 0 होता है। और उसके बाद 1/8 आता है, तो इमरान खान के बाद मजबूत नाम परवेज इलाही है। और दूसरी चीज 1/7 वो है जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब। अब 1/7 शाह महमूद कुरैशी, 1/7 जो है वो मुराद सईद। ये ऐसे दो नेम हैं, चाहे मार्केट में मैदान में आपको नजर आए, लेकिन एकदम पावर्स नहीं होती। 1/8 खा जाएगा 1/7 को। एक बात। दूसरी चीज, आइंदा आने वाले टाइम में, यानी कि अगस्त का जो महीना है, इसमें परवेज इलाही साहब आएंगे। और एक बात बता दूं, ये मजबूत पीटीआई के झंडे के किसी मजबूत सूबे में, या मैं मजबूत सूबे से मुराद जाहिर है मैं सीधी बात कर रहा हूं पंजाब, उसकी क़यादत कर सकते हैं। दूसरी चीज, अगर खुदा ना खास्ता खान को नाअहल करोगे तो वजीर आजम के मजबूत उम्मीदवार पीटीआई की तरफ से वो परवेज इलाही साहब होंगे। जी खान साहब, फवाद चौधरी, असद उमर और मुख्तलिफ रहनुमाओं के हवाले से खबरें आती रही कि वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से उनकी पीटीआई के अंदर वापसी हो जाए। फवाद चौधरी ट्विटर पे एक्टिव हैं, असद उमर साहब जो हैं वो भी एक्टिव हैं, भरपूर किस्म का दफा नाम लिए बगैर वो पीटीआई का कर रहे हैं, पीडीएम को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। क्या लगता है इन दोनों रहनुमाओं के जो सितारे हैं, क्या इनका कोई इम्कान बाकी है, पीटीआई में गुंजाइश है कि वापस आ जाएं? देखें, अगर मैं अपना कुछ ज़ाती राय दूं तो वो और चीज़ है, तजिया और है, ओपिनियंस के हवाले से जो जफर है वो और है, एस्ट्रोलॉजी और है। अब जो ज़ाती राय में मैं जो गौर करता हूं, तो फवाद चौधरी साहब जब गए थे तो उनके पाँव में इतनी ताकत नहीं थी, जैसे वो गरजे बरसे जैसे वो थी आशिक अवान साहिबा, जैसे वो चौहान। तो उस मुकाबले में फवाद जो है उस तरह फ्रंट साइड पे नहीं आया। अगर आपने देखा हो, कभी वो चेहरा छुपा रहे हैं, कभी खामोश हैं, यानी कि वो दिल से नहीं गए थे छोड़ के, जो समझ में आती है। जफर ये कहता है कि उनके रोशन इम्कान हैं, लेकिन अगर खान ने दरवाजा खोला, क्योंकि इस वक्त खान ने सबके लिए दरवाजा बंद किया है, वो इस वक्त नेल्सन मंडेला बन के बैठा है। क्योंकि मैंने हमेशा कहा कि खान को अब किसी के मशवरे की जरूरत नहीं, अकेला बैठे, सोचे, देखे और उसने कौन सी गलतियां की हैं, कौन से उसके इर्द गिर्द गलत लोग थे। तो अभी खान को वैसे भी एहतियात करनी चाहिए। और दूसरी चीज, जफर में अभी फौरी मौजूदा फवाद आते दिखाई नहीं दे रहे। खान साहब, इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की थी सहाफियों से और इंदिया दिया था कि इस मरतबा जब वो टिकट तकसीम करेंगे तो वकला को टिकट देंगे। वकला से मुतालिक आप कहते रहे हैं कि बाबीले हैं, कंकर लेके आएंगे, हमने वो चीजें जो हैं उस तरीके से उसका कोई नताइज निकलते हुए नहीं देखे, तो अभी तक नहीं देखे। तो क्या टिकट्स जो हैं वो वकला को खान साहब वाकई देने वाले हैं, और अगर ऐसा होता है तो फिर क्या नताइज जो हैं इसके निकलेंगे? बड़ा अच्छा सवाल है। पहली बात यह है कि जो जस्टिस साहिबान होते हैं वो कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस,
اور جو وکلا ہوتے ہیں تو ان کو بھی یہی سمجھو کہ وہ بھی دستور کی حفاظت کرتے ہیں، آئین کی کرتے ہیں. یہ ملک قائد اعظم نے بنایا، بیرسٹر تھے. یہ ملک کا جو خواب تھا وہ حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال نے بنایا، خواب سوچا، وہ بیرسٹر تھے. تو وکلا کے ہاتھ میں ہی ہونا چاہیے. اتنی آپ نے ایکسرسائز کر لی، اتنی جب سے قیام پاکستان سے لے کے آج تک کون آیا جس نے ہمارے ملک کو سنوارا؟ یہی ہے وکیل، یہی اللہ کے حکم سے سنواریں گے، اور یہ آئیں گے انشاءاللہ. خان صاحب، مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ کے پی کے اور بلوچستان میں وہ سویپ کر جائیں گے. وہ سویپ کر جائیں گے یا سویپ ہو جائیں گے؟ اب بات یہ ہے کہ وہ سویپ کرنے لگے. ایک اور بھی چیز ہوتی ہے، ایک سویپ کر بھی دیے جاتے ہیں اور ایک سویپ ہو بھی جاتے ہیں، کچھ اور بھی ہوتا ہے بیچ میں، وہ میں لفظ نہیں لوں گا، اچھا نہیں لگتا. تو خیر، پرویز خٹک صاحب اور جناب مولانا فضل الرحمان صاحب، یہ دونوں مل کے بھی پی ٹی آئی کے ساتھ لڑے تو پی ٹی آئی ان کو اٹھا کے باہر پھینک دے گی. جی خان صاحب، دیگر لوٹے فیاض الحسن چوہان صاحب جو ہیں ان کو لوٹا لوگ کہتے ہیں، چلے ہم نہیں کہتے لیکن لوگ تو کہہ رہے ہیں. راجہ ریاض صاحب جو ہیں ان کو بھی ہم لوٹا نہیں کہتے لیکن لوگ کہہ رہے ہیں. تو ان لوگوں کا کیا بنے گا؟ ان لوگوں کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیں، فیاض الحسن چوہان صاحب چاہے وہ چھوڑ کے چلے گئے، جتنی فرنٹ سائڈ پہ جیسے میرے وزیر اطلاعات تھے، کیا تھے، پی ٹی آئی میں بڑا دبنگ انداز میں بولتے تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے پارٹی چینج کی اور ایک دم وہ ویسے بولے تو اس سے ان کی قدر میں ذرا کمی آ گئی، ذرا نہیں بہت آ گئی. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ الیکشن جیت جائے، ان کی ضمانت نہ ضبط ہو جائے. ایک تو میں نے صاف سیدھی بات کر دی. دوسری طرف جو آپ کا دوسرا سوال میرے ذہن میں نہیں رہا، وہ کیا ہے ذرا بتائیے. راجہ ریاض صاحب. راجہ ریاض ڈبل آر کا مالک ہے. راجہ ریاض 1/12 کے کھانے کا مالک ہے. راجہ ریاض کا اتنا بڑا قد نہیں ہے، لیکن اللہ نے عزت دی. اپوزیشن لیڈر بہت بڑی چیز ہوتی ہے، تو اللہ نے اس کو عزت دی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. راجہ ریاض اب جیسے بلاول بھٹو کی میں مثال دیتا ہوں، چھوٹا سا بچہ وزیر خارجہ، ڈبل بی کا مالک 1/12، صادق سنجرانی 1/12، سکندر سلطان 1/12، عارف علوی 1/12، یہ کیا کہتے ہیں، آصف علی 1/12، عمران خان 1/12، عمر عطا بندیال 1/12. تو یہ 1/12 کے سارے کمال ہیں. اور آئندہ بھی میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ 1/12 کی لڑائی رہے گی اب دنیا میں، کیونکہ گھڑی 1 سے شروع ہوتی ہے اور 12 کی طرف جاتی ہے. اب 8 سے 12 کی طرف سوئی ہے. دنیا بھی چھوٹی ہو رہی ہے، مختصر ہو رہی ہے، قیامت نے بھی آنا ہے. یہ ساری چیزیں تو آج جیسے میں نے رجب طیب اردگان کی ایک بات کی تھی کہ یہ جیت جائیں گے، اور وہ 1/12 کے کھانے کے مالک تھے. تو خیر، راجہ ریاض اپنے بٹے کے حوالے سے وہ کامیاب ہیں، اور ان کو ظاہر ہے وہ کہتے نہیں لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے، اور پھر وہ جو ہوتے ہیں یہ اپوزیشن لیڈر، یہ دونوں نے مل کے ہی وہ نگراں وزیر اعظم بنانا ہے. تو ان کو ایک بینیفٹ ملا ہے، ان کا نام روشن ہوگا وقتی اس حوالے سے. لیکن ایک بات اور بتاتا چلوں، میں نے کہا 1/12. اب راجہ ریاض پتہ نہیں کون سے شہر کے، میرے ذہن میں نہیں ہے، فیصلہ آباد کے. تو وہاں پہ اگر 1/، اپنے ہی گھر کا کوئی مالک آ گیا تو راجہ ریاض کو اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. تو راجہ ریاض کے مقابلے میں کوئی 1/8، 9، 10 آیا تو راجہ ریاض جیت بھی سکتا ہے. جی خان صاحب، آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.